Mr. Speaker, if anyone thinks racism and hatred don't exist in this country, I ask to them this: how do we explain such violence to that child in hospital? How can we look families in the eye and say Islamophobia isn't real? When you listen to the black Muslim woman who constantly looks over her shoulder at the bus stop, fearing someone will pull off her hijab or hurt her, she'll tell you Islamophobia exists. इस्लामोफोबिया एक बहुत इंटरेस्टिंग सी टर्म है जो कि आप एक तरह से आप कह सकते हैं कि मीडिया के अंदर बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो रही है। बड़े पॉलिटिकल लीडर्स इंटरनेशनल लेवल पे इस्लामोफोबिया डिस्कस करते हुए नज़र आ रहे हैं। इस्लामोफोबिया क्या है, मैं ये समझता हूँ कि ये हमें समझने की ज़रूरत है। इसकी बड़ी सिंपलिस्टिक डेफिनेशंस तो आपको मिलती हैं मुख्तलिफ लेवल्स पे लिटरेचर में। जैसे फॉर इंस्टेंस इस्लामोफोबिया को ये कहा जाता है कि फियर अबाउट मुस्लिम एंड इस्लाम। अच्छा, इसमें फिर बाज लोगों ने इसमें ये कहा कि इट इज नॉट जस्ट द फियर, रादर द अनफाउंडेड फियर, यानी इर्रेशनल ग्राउंड्स पर जो फियर मुसलमानों और इस्लाम के हवाले से दुनिया के अंदर पाया जाता है उसको इस्लामोफोबिया कहा जाता है। अच्छा, फिर कुछ लोगों ने ये कहा कि दिस इज अगेन नॉट अ कंप्लीट डेफिनेशन, और उन्होंने ये कहा कि प्रेजुडिस टुवर्ड्स इस्लाम एंड मुस्लिम्स, दैट इज इन फैक्ट कॉल्ड इस्लामोफोबिया। अब ये भी एक डेफिनेशनल चीज आ गई हमारे सामने कि इट्स नॉट जस्ट अ फियर, रादर प्रेजुडिस इज आल्सो वन पार्ट ऑफ द, यू सी, वन कंपोनेंट ऑफ इस्लामोफोबिया डेफिनेशन। फिर आगे हम चलते हैं तो कुछ लोगों ने इसको इस तरह से डिफाइन किया है कि इस्लामोफोबिया इज रिलीजियस रेसिज्म। अब पहले जो है ना वो रेसिज्म की बुनियाद क्या होती थी, कलर्स हुआ करते थे, लेकिन अब कुछ लोग ये कह रहे हैं कि इस्लामोफोबिया क्या है कि रेसिज्म की एक फॉर्म है, लेकिन ग्राउंड्स ऑफ दैट रेसिज्म इज नॉट इन फैक्ट कलर एंड क्रीड बट द रिलीजियस आइडेंटिटी। इसका मतलब ये होगा कि थर्ड फॉर्म के अंदर एक डेफिनेशन आपको नजर आना शुरू हो गई है। हमने ये देखा, यानी मैं आपको अब एक अपनी डेफिनेशन की तरफ लेके जा रहा हूँ, हमने ये देखा कि इस्लामोफोबिया सिर्फ इन तीन एस्पेक्ट्स के अंदर भी नहीं है जो बहुत से लिटरेचर बात करता हुआ आपको नजर आता है। इस्लामोफोबिया इज जस्ट अ फियर ऑफ मुस्लिम्स एंड इस्लाम, इस्लामोफोबिया इज, यू सी, prejudice directed at Muslims and Islam, या इस्लामोफोबिया को रिलीजियस रेसिज्म है। मैं ये कहता हूँ कि इस्लामोफोबिया एक बड़ा इंट्रिकेट, एक बड़ा कॉम्प्लेक्स फिनोमिनन है, और इसको सिर्फ और सिर्फ इन तीन चीज़ों में कैद नहीं किया जा सकता। सिक्योरिटाइज जिस तरीके से अब 9/11 के बाद मुसलमानों को किया जा रहा है, तो इसका मतलब है कि मुसलमान आर सिक्योरिटी थ्रेट एज वेल। तो हिस्ट्री के अंदर अगर आप उठा के देखें तो आपको बहुत ज़्यादा इस्लाम के हवाले से मुसलमानों के अलावा से किताबें लिखी हुई नजर आ रही हैं। तो फिर इसका मतलब ये हुआ कि इस्लामोफोबिया ऑफ टुडे इज इन फैक्ट द लीगेसी ऑफ द पास्ट। जैसे तेजी से मुसलमान फैल रहे थे तो फिर एक तरह से मुसलमानों के हवाले से जो नेगेटिविटी जनरेट हो रही थी वो आज इस्लामोफोबिया की सूरत में हमारे सामने नजर आती है। मेरे ख्याल के मुताबिक इस्लामोफोबिया किसी भी किस्म की जो नेगेटिव पोस्चरिंग जो मुसलमानों की तरफ और इस्लाम की तरफ हो सकती है, उसको हम इस्लामोफोबिया की डेफिनेशन के अंदर ले सकते हैं। इस्लामोफोबिया इस्लाम की बर्थ के साथ ही पैदा हो गया था एज ए फिनोमिनन। देखें कि जब प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में आए और इस्लाम की तबलीग शुरू की और लोगों ने बड़ी तेज़ी से इस्लाम को कबूल करना शुरू कर दिया, तो चंद एक लोग जो कि एल्डर्स ऑफ क्रिश्चियनिटी और जुडाइज़म थे, उन्होंने इस्लाम को क्या कहना शुरू कर दिया, इस्लाम इज़ अ बंडल ऑफ हेरेसेस ऑफ जुडाइज़म एंड क्रिश्चियनिटी, ये बिद्दतों का बंडल है और इस्लाम इसके अलावा कुछ नहीं है। कुरान प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी कंकॉक्शन है, अपनी क्रिएशन है, दिस इज नॉट अ डिवाइनली रिवील्ड बुक। अच्छा, प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये तीन मेन एक्चुअली पहलू रहे हैं कि इस्लाम एज ए रिलीजन, एज आइडियालॉजी, दूसरे नंबर पे उन्होंने कुरान को लिया कि ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी क्रिएशन है, और तीसरे नंबर पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अपनी पर्सनैलिटी है उसके हवाले से भी बहुत ज़्यादा नेगेटिविटीज़ उन्होंने जनरेट करने की कोशिश की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेल्फ क्लेम्ड प्रॉफिट हैं, गॉड हैज़ नेवर गिवन हिम दिस रिस्पॉन्सिबिलिटी, ही हिमसेल्फ बिकॉज ऑफ यू सी हिज विश टू control the world affairs and world overall, इन्होंने
क्लॉक ऑफ रिलीजन जो है ना वो अपने ऊपर अडॉप्ट करने की कोशिश की है। तो मुख्तलिफ तरीक़ों से इस्लाम के हवाले से और प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से ये नेगेटिविटीज़ जनरेट होती रही। और जॉन ऑफ दमस्कस, उसकी एक बड़ी मशहूर किताब है ऑन हेरेसिस। तो जॉन ऑफ दमस्कस ने फौरी तौर पर इन तीनों चीज़ों के हवाले से चीज़ें पैदा करना शुरू कर दी, नेगेटिविटीज़ पैदा करना शुरू कर दी, ताकि जो तेज़ी से लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिलीजन की तरफ या इस्लाम की तरफ आ रहे हैं उनको किसी सूरत में स्टॉप किया जा सके। और ये फिर एक कॉन्टिन्यूटी में आपको नजर आता है। आपको फर्स्ट क्रूसेड, सेकंड क्रूसेड, थर्ड क्रूसेड, जो कि आपको 9th, 10th और 11th सेंचुरीज में आपको बढ़ते हुए नजर आते हैं। तो ये सारे के सारे क्या थे? इस्लाम को एज ए थ्रेट लिया जा रहा था, और इस थ्रेट के बाद वो इस्लाम को खत्म करने के हवाले से और मुसलमानों को ऑन द मैप ऑफ ग्लोब कंप्लीटली डिस्ट्रॉय करने के हवाले से ये चल रहा था। फिर आप जाएं तो आगे आपको 13th सेंचुरी के अंदर पीटर द वेनरेबल नजर आता है, जिसने कुरान के हवाले से और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से बेतहाशा नेगेटिविटीज क्रिएट की। और वो जो नेगेटिविटी या वो डिस्कोर्स जो क्रिएट की थी उसने, आज भी वो आपको कंटेम्प्रेरी लिटरेचर के अंदर और मीडिया डिस्कोर्सेस के अंदर रिफ्लेक्ट होता हुआ नजर आता है। ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात को कि फर्स्ट टाइम पीटर द वेनरेबल वाज द पर्सन हु ट्रांसलेटेड कुरान इनटू एनी यूरोपियन लैंग्वेज। और उसमें जो उसने कुरान के हवाले से तशरीह करने की कोशिश की थी, उसने जब भी प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आता था तो साथ में एक कार्टून बना के वो डिपिक्ट किया करता था। अब आप देखें कि ये जो डैनिश कार्टून है या चार्ली एब्डो जिसको बार बार पब्लिश कर रहा है, ये दुनिया में जिस हवाले से कार्टून्स कंट्रोवर्सी चल रही है, तो ये तो 13th सेंचुरी पुरानी है। तो मैं ये समझता हूँ कि डिवाइन कॉमेडी अगर आप देख लें तो डिवाइन कॉमेडी में जो नज़म लिखी गई थी तो उसको जब ट्रांसलेट किया गया इन सम काइंड ऑफ यू सी पिक्चर्स या उसकी पोर्ट्रेट्स जब बनाई गई थी, तो उसमें भी प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने पोर्ट्रेट किया था बहुत नेगेटिवली अनफॉर्चुनेटली। तो वो कंटिन्यूटी है जो आज आपको नज़र आ रही है। हम अक्सर औकात ये कहते हैं कि नहीं, ये एक कंटेम्प्रेरी फिज़ा है, 9/11 की बात पैदा हुई है, इसका हिस्ट्री के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। तो आई ऑल टुगेदर इन फैक्ट डिनाई दिस कॉन्सेप्ट। दिस हैज ऑलवेज बीन देयर सिंस द time of the birth of Islam. Islamophobia also took birth as a phenomenon. आगे से लेकर आपको पीछे ले जाता हूँ। फॉर इंस्टेंस के फर्स्ट टाइम जब 1997 में रनीमीड रिपोर्ट जो कि इस्लामोफोबिया अ चैलेंज फॉर अस ऑल, एक्चुअली एक रिपोर्ट थी जो कि लंदन बेस्ड एक ऑर्गेनाइजेशन थी, उसने लंदन के उस वक्त के मेयर की रिक्वेस्ट पे ये रिपोर्ट कंपाइल की थी। और वो ये कह रहे थे कि द टर्म इस्लामोफोबिया वाज फर्स्ट टाइम यूज्ड बाय एन अमेरिकन फोर्टनाइटली न्यूज़पेपर का नाम था इनसाइट। और जिस बंदे ने इसको इनसाइट के अंदर ये टर्म इस्तेमाल की थी, हिज नेम वाज तारिक मदूद। तो इस पे ही वो स्टॉप कर लेते हैं कि इससे पीछे जो है ना वो कहीं जा ही नहीं पा रहे। एंड आई वुड लाइक टू रिट्रीट दिस पॉइंट दैट दिस रिपोर्ट इज द मोस्ट साइटेड रिपोर्ट इन इस्लामोफोबिया लिटरेचर। और वही जिसे आप कह सकते हैं फैक्चुअली मैं समझता हूँ कि गलत है, क्योंकि इस्लामोफोबिया आपको 1985 के अंदर भी नजर आता है, इस्लामोफोबिया आपको 70s में भी नजर आता है, और इस्लामोफोबिया आपको 1926 के अंदर जर्नल ऑफ थियोलॉजीज, उसमें स्टैनले कुक का एक आर्टिकल है हिस्ट्री ऑफ रिलीजन्स, उसके अंदर भी 1926 में इस्लामोफोबिया का लफ्ज यानी टर्म इस्तेमाल होती हुई हमें नजर आती है। 1926 इसका मतलब ये हुआ ऑलमोस्ट 100 years बैक फ्रॉम नाउ। मैं इससे अगर आपको पीछे ले जाऊं तो 1910 के अंदर भी आपको एक पीएचडी थीसिस जो कि एक फ्रेंच नेवल ऑफिसर ने अपना पीएचडी जब कंप्लीट की थी तो उसने उसको इस्तेमाल किया था। तो आपको एलन क्वेलन उसका नाम था, वो भी अपने पीएचडी थीसिस के अंदर इस्लामोफोबिया के टर्म इस्तेमाल करते हुए नजर आता है। तो मैं समझता हूँ कि इवन टर्म इस्लामोफोबिया जो अक्सर औकात लोग कहते हैं कि इस्लामोफोबिया की जो टर्म है ये एक नियोलॉजी है, यानी एक नया वर्ड है इन द लिटरेचर और ये अभी पैदा हुआ है, तो नहीं, इट इज नॉट इन फैक्ट एन नियोलॉजी, इट इज एन ओल्ड फिनोमिनन, वेरी ओल्ड फिनोमिनन। और इसके अलावा जो टर्म है वो भी इतनी नई नहीं है, 110 साल से ज्यादा उसकी एज है। और अगर हम थोड़ा सा पीछे भी अगर इसकी ट्रैजेक्टरी को अगर देखने की कोशिश करें, हमारे पास ऐसा शायद स्पेनिश लिटरेचर या फ्रेंच लिटरेचर मिले जिसके अंदर शायद और भी ज्यादा हमें ट्रेसेस इसके मिल सके कि इस्लामोफोबिया की टर्म पहले इस्तेमाल हुई है। तो इस्लामोफोबिया neither as a term nor as a phenomenon is new, rather it has a long FBI की रिपोर्ट ये कहती है
کہ اس وقت امریکہ کے اندر 872 ہیٹ گروپس ہیں جو آپریٹ کر رہے ہیں وتھ ہیوی فنڈنگ آپریٹ کر رہے ہیں, جو کہ نگیٹیوٹیز اباؤٹ مسلم اینڈ اسلام جو ہے نا وہ کریٹ کر رہے ہیں, جس کی وجہ سے کیا ہو رہا ہے, فلمیں بن رہی ہیں, جس کی وجہ سے میڈیا کے ڈسکورس پورے طریقے سے ٹیلر کیے جا رہے ہیں, اینٹی اسلام ڈسکورس جنریٹ ہو رہا ہے. اس کے علاوہ آپ دیکھیں تو ڈاکومنٹریز اور سیزنز اور گیمز اور بلا بلا کیا کیا چیز ایسی ہے جو اس وقت دنیا کے اندر پیدا نہیں ہو رہی. یہ میں آپ کو جو آپ نے چند ایک نام دیے اس میں سے میں نے صرف امریکہ کو آپ کو بیان کر رہا ہوں. دوسری آپ نے ایک بڑی انٹرسٹنگ بات کہی ہے کہ کیا کوئی جوئش لابی یا اس قسم کی چیزیں ہیں جو اس کے پیچھے استعمال ہو رہی ہیں. اس کے حوالے سے ہمارے پاس ایویڈنس اویلیبل ہے, بلکہ ایک طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ کنفیشن اویلیبل ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ 2012 سمر میں ایک ٹریلر بنا تھا, 14 منٹس ٹریلر, جو کہ یوٹیوب پر اپلوڈ ہوا تھا اور بڑا بلاس فیمس تھا. پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے بڑی انفارچونیٹلی ڈارک لائٹ میں دکھایا تھا, تو جس کی وجہ سے 2 سال تک ہمارے یہاں یوٹیوب بند رہا تھا. تو یہ ٹریلر جس شخص نے بنایا تھا, his name was Nicola Besre Nicola. And Nicola Besre Nicola himself was in fact saying this thing کہ یہ ٹریلر میں نے بنایا ہے, مجھے اس کے لیے $500 million پے کیے گئے ہیں. And he very openly saying this thing کہ مجھے یہ جوئش لابی نے $500 million دیے تھے. آپ یہاں سے آپ کو اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جوئش لابی بڑی ایکٹیو ہے, اور اس کے علاوہ اس قسم کے بڑے آرگنائزیشنز جو ہیں وہ ایکٹیو ہیں. یورپ کی طرف آپ آئیں تو بڑی انٹرسٹنگ صورتحال آپ کو یہاں پہ بھی نظر آتی ہے کہ یہاں پر بھی بہت بڑے بڑے گروپس ہیں, بڑی ہیوی فنڈنگ کے ساتھ وہ اسلاموفوبک فیلنگز دنیا کے اندر جنریٹ کرنے اپنا رول پلے کر رہی ہیں. آپ فرانس میں چلے جائیں تو وہاں پر بہت زیادہ نظر آتا ہے. ساتھ ہی جرمنی ہے, اگر آپ جرمنی کو اگر آپ دیکھیں تو وہاں پہ پیگیڈا چل رہی ہے. پیگیڈا جو ہے نا وہ بیسیکلی ایبریویشن جو اس کی بنتی ہے انگلش میں, وہ یہ ہے کہ پیٹریاٹک یوروپینز against the Islamization of Occidents. Occidents ایکچولی یوروپین کے لیے یہ لفظ استعمال کیا جاتا ہے, یعنی ماڈرنسٹ. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اسلام جو ہے نا وہ ہم کبھی بھی یورپ کو اسلامائز نہیں کرنے دیں گے, اور یہ جو ہماری آکسیڈنٹ لائف سٹائل ہے ہم اس کو کبھی بھی اسلام کے دائرے میں نہیں لے آنے کی کوشش کریں گے. اور اس آرگنائزیشن کو آپ دیکھیں, کبھی ایک سوشل میڈیا کے اندر ایک چھوٹی سی 2014 میں یہ ایک کمپین شروع ہوئی تھی, آج وہ سوشل کمپین بن چکی ہے, سوشل موومنٹ بن چکی ہے, جو صرف سوشل میڈیا کمپین تھی. آپ یورپ کے باقی ممالک کے اندر چلے جائیں, اسکینڈینیوین میں کیا ہوتا ہے, ایک شخص کھڑا ہوتا ہے 72 لوگوں کو مار دیتا ہے. تو وہ کیا کسی بغیر اس قسم کی تعلیمات کے ہی کر رہا ہے. آپ یو کے اندر چلے جائیں, پنش مسلم ڈے منایا جا رہا ہے. تو اب یہ ساری چیزیں میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں تو ان کے پیچھے بہت بڑی, جسے آپ کہتے ہیں ایک فیولنگ ایجنسیز اویلیبل ہیں, جو پیسہ بھی فیول کر رہی ہیں, جو ہیٹریڈ بھی فیول کر رہی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس ہیٹ پوری کی پوری جو انڈسٹری ڈیولپ ہو چکی ہے, جو اسلاموفوبیا از واٹ, اسلاموفوبیا از ان فیکٹ ریزلٹ آف دی ایفرٹس آف ہیٹ انڈسٹری. اور وہ ہیٹ انڈسٹری اپنے پروفٹس کمانے کے لیے اور اپنے مقاصد کو اچیو کرنے کے لیے سارے کام کر رہی ہے. آپ اس یورپ سے باہر نکل کے اگر آپ جائیں تو آسٹریلیا میں بھی آپ کو بہت سارے ایسی آرگنائزیشنز جو ہے نا وہ کام کرتی ہوئی نظر آتی ہیں. ایک بندہ جب آسٹریلیا سے نکل کے نیوزی لینڈ میں جاتا ہے, کرائسٹ چرچ کے واقعے کی میں بات کر رہا ہوں, مسجد میں داخل ہو کے جب وہ سب کو وہاں پہ شہید کرتا ہے کتنے مسلمانوں کو, تو ہی واز فیولڈ ود دوز ہیٹ کانٹینٹس, جو کہ بڑی بڑی آرگنائزیشنز اور بڑے بڑے پیسوں کے ساتھ یہ کام کر رہے ہیں. پھر اس طریقے سے اگر آپ انڈیا, جس کا آپ نے ذکر کیا کہ ہندوتوا کی آپ اگر ایگزامپل دے رہے ہیں, تو یس, ہندوتوا مور دی اسلاموفوبیا, یعنی ہندوتوا آئیڈیالوجی کو فروغ کرنا ایکچولی اسلاموفوبیا انڈیا کے اندر فروغ کرنے کا مترادف ہے. مسلمانوں کے لیے وہاں پہ اس وقت جسے آپ کہتے ہیں زمین بڑی شرنک ہو رہی ہے. تو یہ سارا کچھ ایسے نہیں ہے. میرے خیال کے مطابق ہمیں پوری مسلم امہ کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ چیزیں کوئی ایسے نہیں ہے کہ جو ہیزرڈ سٹائل میں اور بڑے ان آرگنائز فیشن کے اندر ہو رہی ہیں. نہیں, اس کے پیچھے بڑی آرگنائزڈ ایفرٹس ہیں. لیتھن کی کتاب پڑھیں جو اسلاموفوبیا انکارپوریشن کتاب لکھتا ہے, وہ اسلاموفوبیا کو ایک انڈسٹری ڈکلیئر کر رہا ہے. آپ کوئی بھی چیز اسلام کے متعلق ہے, تھوڑی دیر میں آپ کے پاس کیا آتے ہیں, کلکس آنا شروع ہو جاتے ہیں. تو پھر کلکس جب آتے ہیں تو ڈالر گرنا شروع ہو جاتے ہیں. So the people now are very much, you see, interested to earn more dollars by saying something about Islam, Muslims and Prophet sallallahu alaihi wasallam. تو اس چیز کو میں سمجھتا ہوں کسی جگہ پہ دیکھنے کی ضرورت ہے. اسلاموفوبیا کو میں سمجھتا ہوں کہ بڑے سسٹمیٹیکلی اسٹڈی کرنے کی ضرورت ہے. اسلاموفوبیا کو میں اکثر اوقات یہ کہتا ہوں کہ یہ اسلاموفوبیاز ہیں,
اسلام کے حوالے سے صرف ایک قسم کا فوبیا دنیا کو نہیں ہے کہ یہ تھریٹننگ ریلیجن ہے, یہ ایک کائنڈ آف پروجیڈس آف دا ویسٹ ٹورڈز اسلام ہے, یا کوئی ریلیجیس ریسزم ہے. میں سمجھتا ہوں یہ ایک بڑا جسے آپ کہتے ہیں کمپلیکس بنڈل آف ایپسٹیمز ہیں, کارپس بنڈل آف فوبیاز ہے, جو کہ اسلام و فوبیا کی شیپ میں ہمیں نظر آتی ہے. اور دنیا کے ہر جگہ پہ, ہر ملک کے اندر ایک جیسی فارم کے اندر اسلام و فوبیا موجود نہیں ہے. ان کی مینیفیسٹیشنز یعنی اسلام و فوبیا کے جو اظہاریے ہیں, یعنی جس شکل میں وہ نظر آتا ہے, وہ تو شاید ایک جیسی ہے. یعنی سیکلوژن ہے, ان کے خلاف لاز بن رہے ہیں, ان کے خلاف ایکشنز ہو رہے ہیں, مسلمانوں کو جاب کے حوالے سے ڈپرائیو کیا جا رہا ہے, ان کی نیبرہڈ میں آنا لوگوں کے لیے پرابلمٹک بن رہا ہے, ان کے لیے وہاں پہ جسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہر چیز وہاں پہ شرنک ہو رہی ہے. تو یہ مینیفیسٹیشنز آف اسلام و فوبیا ہے, جو اظہار ہے اسلام و فوبیا کا. لیکن اس کے پیچھے ریزنز کیا ہیں, انٹیسیڈنٹ کیا ہے, وہ مختلف سوسائٹیز کے اندر مختلف ہیں. تو بعض جگہوں پہ ریسزم ہے, بعض جگہوں پہ پریجوڈس ہے, بعض جگہوں پہ سیکورٹی تھریٹ کے طور پر مسلمانوں کو نظر آ رہے ہیں. ہم جب تک اس چیز کو اس طرح سے سمجھ کے آگے نہیں بڑھیں گے, میں نہیں سمجھتا اس وقت تک اسلام کے حوالے سے جو نفرت ہے دنیا کے اندر, یا مسلمانوں کے حوالے سے جو خوف اور نفرت دنیا کے اندر پائی جاتی ہے, ہم اس کو ریموو کر سکتے ہیں, جب تک کہ اس کو ہم پراپرلی اسٹڈی نہ کریں.